अस्सलाम वालेकुम जी। तो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? ठीक हैं? मैं उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन गुजरांवाला की सालाना 2022 के मेट्रिक के एग्ज़ाम के लिए जो डेट शीट है वो डिक्लेयर कर दी गई है। और आज हम देखेंगे कि कौन सा पेपर 9th का पहले होगा या 10th का पहले होगा, और कौन सा पेपर है जो पहले होगा। इंग्लिश है, फिज़िक्स है, केमिस्ट्री है। सबसे पहले आप तवज्जो के साथ ज़रा हिदायत देख लें कि जो पेपर है वो आप देख रहे हैं कि सुबह का जो पर्चा है वो होगा 8 बजे आपके एंट्री टाइम है, और 8:30 बजे जो है वो पेपर स्टार्ट होगा। और जो सेकंड टाइम का पेपर है वो 1 बजे आपकी आमद होगी, और 1:30 बजे जो है वो पेपर स्टार्ट हो जाएगा जुमा के अलावा। और जुमा वाले दिन जो पेपर होगा उसकी टाइमिंग है 2 बजे। मतलब आप 1:30 बजे तक जुमा पढ़ लें, उसके बाद आप 2 बजे सेंटर पे आ जाएं, और 2:30 बजे जो है वो आपका पेपर स्टार्ट हो जाएगा। अब देखते हैं क्लास दहम मतलब पार्ट 2 मेट्रो का जो पहला पेपर होगा वो ऑप्शनल है। उसमें हेल्थ एंड फिजिकल एजुकेशन है, और ये मई की 10 तारीख को होगा। मई की 10 तारीख को पहला पेपर है जी, हेल्थ एंड फिजिकल एजुकेशन का, ज्योमेट्रिकल एंड टेक्निकल ड्राइंग का, और बिजनेस स्टडीज़ का। और उसके बाद बरोज़ बुध 11 तारीख 5वें महीने की, इसमें पेपर होगा आपका अंग्रेज़ी का, इंग्लिश कंपल्सरी का। लिहाजा आप रेडी हो जाएं। और इंग्लिश की तैयारी जो है, आपको पता है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे 9th और 10th का सारा सिलेबस आपको उसकी जो वीडियोस हैं वो अवेलेबल होंगी, आप उससे भी तैयारी कर सकते हैं। और उसके बाद जो नेक्स्ट पेपर है 12 को, छुट्टी कोई नहीं है, लिहाजा आपने अच्छे तरीके से, वो है होम इकनॉमिक्स का, और ये ज़्यादातर गर्ल्स का पेपर होता है। चलें, बॉयज़ के लिए छुट्टी आ गई। उसके बाद जुमा का पेपर है 13 तारीख का, और ये है स्विक्स का। जो बच्चे स्विक्स की तैयारी कर रहे हैं, ये जहन में रखें कि आपका पेपर जो है ना वो पहले पेपर्स में ही होगा। उसके बाद 14 तारीख को मेन पेपर आ गया, रियाजी है, साइंस ग्रुप। और उसके बाद आर्ट्स वालों की भी जो जनरल रियाजी है उसका पेपर होगा 14 मई को, बरोज़ हफ्ते को। उसके बाद छुट्टी आ गई। केमिस्ट्री वालों के लिए खुशखबरी है कि केमिस्ट्री के पेपर में एक छुट्टी है, लिहाजा आपको टाइम मिल जाएगा। आपका पेपर है 16 तारीख को। उसके बाद 17 को भी ऑप्शनल पेपर है, फ़ारसी है, अरेबिक है, और पंजाबी है जी। बायो और कंप्यूटर साइंस वालों को भी एक दिन मिल जाएगा, और ये पेपर है 18 तारीख को। 19 तारीख को पेपर है इस्लामियात लाजमी का, और फिर आगे 20 तारीख को पेपर है इकोनॉमिक्स का, और 21 को है फिज़िक्स का और इस्लामियात इख्तियारी का। लिहाजा आप जो 10th क्लास वाले स्टूडेंट्स हैं 22 गुजरांवाला से, वो ज़हनी तौर पर जो है ना वो तैयार रहें। आपका एग्ज़ाम बिल्कुल बिल्कुल आपके सर पे है, करीब आ गया, लिहाजा दिन दुगनी रात चुगनी जो है वो मेहनत स्टार्ट कर दें। और उसके बाद उर्दू का पेपर है जी आपका 23/5/2022 को, 23 तारीख। और उसके बाद 24 को एजुकेशन का है, और 25 को जो लास्ट पेपर है वो है पाक स्टडी का। पाक स्टडी लास्ट पे चला गया है, तो चलें खैर। ये था आपका मेट्रो का पार्ट 2 का पेपर। ये हमने पार्ट 2 का पेपर डिस्कस किया है, कौन कौन सी डेट को कौन कौन सा पेपर होगा। ये 22 गुजरांवाला का है। और आगे देखते हैं जी, क्लास जो नहम है 9th क्लास मतलब मेट्रिक पार्ट 1, उसके पेपर कब से स्टार्ट हो रहे हैं। ये 26/5/2022 को पहला पेपर है, और ये है पर्शियन का, फारसी का। और जो मेन पेपर स्टार्ट हो रहा है वो है 28 को,
28 کو سٹارٹ ہو رہا ہے انگلش کا ہفتے والے دن، اور پھر بایو اور کمپیوٹر سائنس کے پیپر کے لیے ایک آپ کو چھٹی مل جائے گی 30 تاریخ کو، مطلب سنڈے ہے تو سنڈے کی آپ کو پتہ چھٹی ہی ہوتی ہے، سینٹرز وغیرہ آف ہوتے ہیں ویسے بھی۔ اس کے بعد 31 تاریخ کو پنجابی کا ہے۔ آرٹس والوں ذرا آپ بھی ذرا ہوش کر لو اور تیاری پکڑ لو، پھر نہ کہنا خبر نہیں ہوئی۔ اور پھر 1 جون کڑاکے دار گرمی سٹارٹ ہو جائے گی، برل گرمی تو ابھی بھی لو چل رہی ہے۔ کیمسٹری کا پیپر ہے آپ کا بدھ والے دن 1 جون کو پیپر ہے کیمسٹری والوں، اور جنرل سائنس والوں آرٹس والوں ذرا ریڈی ہو جاؤ، اور جو کتاب ہے نا اس کی آپ نے کوئی 10-12 مرتبہ ریویژن کرنی ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ جو پڑھیں گے وہی آگے کام آئے گا، ادروائز ہاتھ پہ ہاتھ دھرے بیٹھے رہیں گے۔ سرٹیفکیٹس کئی لوگوں کے پاس ہوتے ہیں، ڈگریز کئی لوگوں کے پاس ہوتی ہیں، لیکن جب مارکیٹ میں آتے ہیں تو پھر جو آپ کا اکیڈیمک پرسنٹیج ہوتی ہے نا وہ کاؤنٹ ہوتی ہے۔ جتنے مارکس اچھے ہوں گے، جتنی ڈویژن اچھی ہوگی، A+ گریڈ ہوگا، اتنے زیادہ مواقع ہوں گے پریکٹیکل لائف میں آپ کو سلیکشن کے حوالے سے۔ اس کے بعد جون 2 کو پیپر ہے ایجوکیشن کا، اور پھر 3 کو دیکھ رہے ہیں آپ اکنامکس ہے، اور پھر 4 جون کو آپ کا فزکس کا پیپر ہے اور اسلامیات اختیاری کا۔ آگے 6 تاریخ کو پھر کون سا پیپر آ رہا ہے جی؟ ریاضی سائنس گروپ والوں کا، اور جنرل ریاضی دونوں، سائنس اور آرٹس جو دونوں ریاضی ہیں نا، میتھمیٹکس ہیں، وہ آپ کا پیپر آ رہا ہے 6 تاریخ کو۔ اس کے بعد 7 جون کو پیپر آ رہا ہے اسلامیات لازمی کا، اور 8 کو پھر آپشنل پیپر ہے عربک ہے، جو میٹریکل اینڈ ٹیکنیکل ڈرائنگ اور بزنس اسٹڈیز۔ نیکسٹ پھر 9 کو پیپر آ رہا ہے جمعرات کو اردو کا۔ اردو والوں لٹریری جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ بھی ذرا تیاری اپنی اچھی کر لیں۔ بہرحال یہ لاسٹ پہ پیپر ہے، آپ کو ٹائم مل جائے گا تیاری کا، لیکن جو بھی تیاری کر رہے ہیں وہ انشاءاللہ العزیز زیادہ مارکس لیں گے ڈیفینیٹلی۔ اور لاسٹ جو پیپر ہے پھر پاک سٹڈیز کی امپورٹنس بہت زیادہ ہے، لیکن ظاہری بات ہے امپورٹنس کے پرسپیکٹیو میں یہ لاسٹ پہ پیپر رکھا گیا تاکہ اسٹوڈنٹس اچھے طریقے سے پاک سٹڈیز کی تیاری کر لیں۔ جی تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ تھی آپ کی ڈیٹ شیٹ 22 گوجرانوالا بورڈ، جو ہمارا ہے بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن گوجرانوالا کی، اور امید یہی ہے کہ اسی انشاءاللہ العزیز ڈیٹ شیٹ کے مطابق آپ کا ایگزام ہوگا۔ لہٰذا 1 مہینہ رہ گیا، رمضان بھی ہے، روزے بھی ہیں، لیکن آپ نے تیاری جو ہے نا وہ اپنی اچھے طریقے سے دبا کے کرنی ہے۔ اور 9th والوں کے پاس ابھی ٹائم ہے، لیکن وہ بھی ٹائم زیادہ نہیں ہے، گرمی بھی ہے، لہٰذا تھوڑا تھوڑا کر کے آپ پڑھنا شروع کر دیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔